बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। डेस्परेट किस्म की इस वक्त जो है वो एफर्ट्स हो रही हैं किसी तरीके से यानी तरमीम कर ली जाए और काजी फायज ईसा को रिटेन कर लिया जाए। अब इस बारे में दो चार डेवलपमेंट्स और फिर इस्तीफों की बात आपको बताता हूं। नंबर 1 डेवलपमेंट ये है कि जो 17 तारीख को खुसूसी कमेटी का इजलास था वो कल 16 तारीख को 4 बजे बुला लिया गया है और इत्तलात ये है कि 17 को गालिबन कौमी असम्बली या सेनेट का इजलास भी बुलाया जा रहा है। 17 नहीं होगा 18 होगा। अब इस सारे मामले के दौरान मौलाना फजलुर रहमान जो हैं वो अब से थोड़ी देर पहले बिलावल जरदारी को मिले हैं और उसमें इत्तेफाक ये पाया है कि पीपल्स पार्टी और जेयूआई मिल के एक मुश्तरका किस्म का वो लेके आएंगे ड्राफ्ट और बाकी जमातों को भी उसके ऊपर कायल किया जाएगा और मुश्तरका तौर के ऊपर तमाम सियासी जमातों के साथ मिलकर तरमीम की जाएगी। जाहिर है अगर ये बात होती है तो मौलाना साहब तो इस बात के ऊपर अभी भी कायम है कि किसी भी तरीके से आईनी अदालत कायम नहीं होनी चाहिए। अब मौलाना फजलुर रहमान ने सुबह 9:30 बजे या 9 बजे के आसपास लाहौर पहुंचना है। कल शाम में उनकी नवाज शरीफ के साथ मुलाकात तय है और उसके बाद वो अगर ये सब कुछ हो जाता है तो फिर वो पीटीआई से बात करेंगे। लेकिन इस सबके बीच में हो क्या रहा है? हो ये रहा है इस वक्त मुख्तलिफ दावे हैं जिसमें ज़ाहिर है वो पिछले दिनों मुलाकात हुई डॉक्टर आरिफ अलवी से तो उन्होंने एक बात बड़ी ज़बरदस्त किस्म की उन्होंने कहा एक ज़माने में होता ये था कि कराची में जब एमकेएम का उरूज था तो पीटीआई में हर बंदे को शक से देखा जाता था कि ये एमकेएम का प्लांटेड शख्स है। उनका आजकल हर शख्स के ऊपर पीटीआई के अंदर शक किया जाता है कि ये भी जो है वो एस्टैब्लिशमेंट का है या ये भी बिका हुआ है या उसके साथ है। आजकल तरमीम हो रही है तो पीटीआई के मुख्तलिफ लोग या नाम जो हैं कि ये भी बिक गया है, ये सेनेटर बिक गया या बिक गई है, इस किस्म की मार्केट के अंदर अफवाहें आ रही हैं। लेकिन एक्चुअल ग्राउंड के ऊपर क्या है, मैं आपके सामने जो इस्तीफों के शोर की बात कर रहा हूं मैं ट्वीट आपके सामने रख देता हूं, उससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर क्या चल रहा है। 10:30 के ऊपर अख्तर मेंगल साहब जो है जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है वो खुद कौमी असम्बली के मेंबर थे, उन्होंने इस्तीफा दिया। वो कि उनका इस्तीफा अभी तक कबूल नहीं हुआ। उनके 2 सेनेटर्स इस वक्त भी सेनेट के अंदर मौजूद हैं और अब उन्होंने 10:30 के ऊपर क्या ट्वीट किया, उन्होंने लिखा कि आई रिजाइन फ्रॉम असेंबली बिकॉज ऑफ हाउ दिस गवर्नमेंट एंड दोज इन पावर हैव ट्रीटेड बलूचिस्तान। यानी उन्होंने कहा कि मैंने इस बुनियाद के ऊपर कि जो लोग गवर्नमेंट के अंदर हैं या जो ताकत के साथ है उन्होंने बलूचिस्तान को किस तरीके से बलूचिस्तान के साथ क्या सलूक किया या कैसे ट्रीट किया, मैंने उस बुनियाद के ऊपर इस्तीफा दिया। Despite this, the agencies continue to harass my 2 senators and families. My only remaining option is to ask the senators to step down. You have left us with no other path. यानी उनके मुताबिक उनके कौमी असेंबली से इस्तीफा देने के बावजूद जो खुफिया एजेंसियां हैं उनके मुताबिक न सिर्फ उनके 2 सेनेटर्स बल्कि उनके खानदानों को इस वक्त डराया धमकाया या हरासा किया जा रहा है और उनके मुताबिक अब उनके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं रह गया कि वो अपने उन दोनों सेनेटर से कहें कि वो सेनेट से इस्तीफा दे दें और फिर ये आईनी तरमीम लेके बैठे रहे। अब सूरत हाल ये है कि अगर ये 2 इस्तीफे हो गए और मौलाना साहब न माने तो फिर आपके लिए आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है आपके लिए ये नंबर गेम पूरी करना। फिर वो नंबर गेम वही है कौमी असम्बली में, सेनेट में वो जो काजी साहब ने 63A के हवाले से जो कहते हैं कि टाइमिंग के ऊपर सवाल ना उठाएं, वो जो फैसला दिया है उस फैसले की आड़ के अंदर हुकूमत जो है वो अपना काम कर ले तो फिर यही कुछ हो सकता है। अब ये जो काजी साहब को ये पूछना चाहिए कि उन्होंने क्या इस हवाले से ये सारा कुछ जो है जो किया है क्या उसकी बुनियाद के ऊपर अब ये लोगों को डराया धमकाया जा रहा है कि या लोगों को उनके जो ज़मीर है वो तब्दील करवाने के लिए उनके ऊपर जो दबाव है वो डाला जा रहा है कि नहीं डाला जा रहा। अब ये मैटर हो गया एक तरफ। आगे चलते हैं। अब अगली खबर है इमरान खान के मेडिकल चेकअप के हवाले से। मैंने आपको ये बताया था कि डॉक्टर आसिम जो है वो आज आए थे और डॉक्टर आसिम जो है उनको आज अडियाला जेल में उनकी एंट्री भी हुई, लेकिन उनको मुलाकात जो है वो क्या कहते हैं कि नहीं करने दी गई और बहाना यह बनाया गया कि उनसे कवायफ मांगे गए हैं, उन्होंने कवायफ नहीं दिए और वो शाम के वक्त वहां से चले गए। जिसके फौरन बाद जो है बैरिस्टर गौहर जो है जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, उन्होंने ये खबर दी 8:10 के ऊपर अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, जिसको ख्वाजा आसिफ ने भी रीट्वीट किया या उसके ऊपर उन्होंने भी खैर सगाली का पैगाम दिया, ख्वाजा साद रफीक साहब ने भी नून लीग से दिया।
اب بیرسٹر گوہر نے کیا کہا؟ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ٹوڈے ایٹ اباؤٹ 4 PM two doctors, an ENT specialist and medical specialist visited Khan Sahib at Adiala jail. We were informed a while ago that Alhamdulillah Khan Sahib is in good health and has exercised for an hour today. We shall get medical reports from them soon and I will share with you inshallah. I express my gratitude to every worker and supporter of PTI who were concerned about Khan Sahib health. God bless you all. یعنی ان کے مطابق آج شام 4 بجے 2 ڈاکٹرز نے، جن میں سے ایک ENT اسپیشلسٹ ہے، یعنی جو ناک کان گلے کا ڈاکٹر ہے، اور ایک میڈیکل اسپیشلسٹ ہے، انہوں نے اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان کا چیک اپ کیا ہے، اور ان کے مطابق ان کو یہ اطلاع دی گئی ہے کہ خان صاحب بالکل خیریت سے ہیں، ان کی صحت ٹھیک ہے، اور ان کے مطابق جیسے ہی ان کو وہاں پہ میڈیکل جو رپورٹس ہیں خان صاحب کی مل جائیں گی تو وہ شیئر کر دیں گے۔ اب انہوں نے اس بارے میں یہ تو کہا ہے کہ جو 2 ڈاکٹرز ہیں انہوں نے چیک اپ کیا ہے، اور انہوں نے بتا بھی دیا کہ ایک ENT اسپیشلسٹ ایک میڈیکل اسپیشلسٹ ہے۔ اب وہ باقی ساری باتیں جو آگاہ کر رہے ہیں، چونکہ کل تک یہ بتایا گیا تھا کہ اگر عمران خان کے ڈاکٹر ذاتی اس میں شامل نہیں ہوں گے تو PTI ان رپورٹس کو نہیں مانے گی۔ تو میں نے آپ کو بتا دیا ڈاکٹر عاصم کی ملاقات نہیں ہوئی، اور اب اس حوالے سے پھر ایک کلپ آ گیا بیرسٹر عمیر نیازی کا، ان کا جی ڈاکٹر عاصم اور پمس کے ڈاکٹر نے جو مل کر چیک اپ کیا ہے، جس کے بعد جو بیرسٹر عمیر نیازی ہیں انہوں نے اس کی تردید کر دی اور کہا کہ عمران خان کے حوالے سے ڈاکٹر عاصم کی رپورٹ کو ہی مستند مانا جائے گا۔ ایک چھوٹا سا کلپ کاٹ کر مرضی کا بیان چلایا جا رہا ہے، اپنے بیان کی انہوں نے جو کیمرے کے اوپر تھا اس کی تردید کر دی۔ اب ایکچوئل بات کیا ہے؟ ایکچوئل بات یہ ہے کہ یہ سب لوگ بتا رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کے ڈاکٹرز نے ان کا چیک اپ کیا ہے جو پمس ہے، گو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام آباد کے یہ صحافی دعویٰ کر رہے ہیں کہ آج پمس کے ڈاکٹر کو کہا ہی نہیں گیا تھا کہ آپ جائیں اور عمران خان کا چیک اپ کریں۔ خیر اب اگر گورنمنٹ کہہ رہی ہے اور PTI مان بھی رہی ہے تو اب اس حوالے سے عمران خان کی ہمشیرہ کیا کہہ رہی ہیں، جس کی بنیاد کے اوپر میں کہہ رہا ہوں کہ نیا پنڈورا باکس کھولنے والی بات ہے۔ ان کی جو ہمشیرہ ہیں نورین نیازی، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جو بیرسٹر گوہر ہیں وہ پمس کے 2 ڈاکٹرز پہ مان گئے ہیں، ہم بطور فیملی پمس کے ڈاکٹر سے مطمئن نہیں ہے اور پمس کے ڈاکٹرز پر کسی کو اعتبار نہیں ہے، عمران خان کے ورکرز نہیں مانیں گے۔ یعنی دوسرے لفظوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر مان رہے ہیں جو رپورٹ ہے، جو ڈاکٹرز کا چیک اپ ہے، اور حکومتی وزیر بھی وہ ان کو کہہ رہے ہیں جی ویری گڈ، آپ بالکل ٹھیک ہے، لیکن PTI کی جو ورکر ہے، PTI کا جو ورکر ہے، PTI کی جو لیڈرشپ ہے دیگر، وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک ڈاکٹر عاصم نہیں ہوں گے وہ اس رپورٹ کو ہرگز بھی نہیں مانیں گے۔ اب اس حوالے سے عائشہ بھٹا صاحبہ جو ہیں، جو خود PTI کی لاہور کی انفارمیشن سیکٹری ہیں، انہوں نے کیا کہا؟ ان کا ڈاکٹر عاصم یوسف کل ایئرپورٹ سے سیدھا اڈیالہ جیل عمران خان سے ملاقات کے لیے گئے، جیل انتظامیہ نے مغرب تک انتظار کرنے کے بعد انکار کر دیا۔ آج ڈاکٹر عاصم کو 2:30 بجے ملاقات کا وقت دیا گیا، ڈاکٹر عاصم یوسف 12:30 بجے جیل پہنچ گئے، آج بھی مغرب تک انتظار کروانے کے بعد انکار کر دیا گیا۔ ایک اور ٹویٹ کے اندر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے یہ جو تمام تر معلومات ہیں یہ ڈاکٹر عاصم سے بات کرنے کے بعد دی ہیں۔ یعنی اس کا مطلب ہے کہ PTI کی جو لیڈرشپ ہے وہ گورنمنٹ کے ڈاکٹرز کے اکارڈنگلی وہ سیٹسفائی ہو گئی۔ چلیے اچھی بات ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں کو فیس سیونگ مل گئی، دونوں کو فیس سیونگ اس صورت میں مل گئی کہ گورنمنٹ اگر یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہم احتجاج نہیں کرنے دیں گے، انہوں نے احتجاج نہیں کرنے دیا۔ PTI یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارا جو کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ ان کا جو میڈیکل چیک اپ ہے وہ ہونا چاہیے، اگر وہ میڈیکل چیک اپ نہیں ہوگا تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور انہوں نے اس بنیاد کے اوپر مؤخر کر دیا کہ ہمیں گارنٹی ہو گئی ہے۔ تو میڈیکل چیک اپ بھی ہو گیا، گورنمنٹ کے اپنے ڈاکٹر سے ہو گیا، احتجاج بھی نہیں ہوا، تو اس طریقے سے دونوں پارٹیز اس لحاظ سے خوش ہو گئی ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ عمران خان کی جو ہمشیرہ ہیں وہ بالکل ایک الگ بات کر رہی ہیں۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔